अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा ये चैनल आपके लिए अच्छी अच्छी दुआएं, चीज़ें, वज़ाइफ, आपके फ़ायदे के लिए कोई ना कोई चीज़ या अहसन अंदाज में तिलावत या कोई तजवीद का क़ानून, बहरहाल आपके फ़ायदे के लिए तमाम नाज़रीन व हाज़रीन से गुजारिश है कि तवज्जो के साथ, थोड़ी बात होती है, सही बात होती है, सच्ची बात होती है, फ़ायदेमंद होती है, लेकिन जब इंसान अव्वल ता आखिर पूरी बात को सुनता है तब उसको सुनने का और अमल करना आसान होता है और फ़ायदा पूरा पहुंचता है। इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह हमारा भी फ़ायदा है, आपका भी फ़ायदा है। आज की इस वीडियो में इस बात का तज़किरा है कि कुछ मेरे अहबाब दोस्त फरमाते हैं कि नज़र बद एक नज़र बद होती है, एक बुरी नज़र इंसान जो बार उठाता है। मसलन जिस बात से अल्लाह ने हुक्मन इरशाद फरमाया कि यहाँ तेरी आँखें नहीं उठनी चाहिए, वहाँ उठ जाती हैं। इसको बद नज़री के नाम से इंसान याद करता है कि बद नज़री बहुत होती है और नज़र लग जाती है, बुरी नज़र लग जाती है। इन दोनों नज़रों का तज़किरा करना है। नज़र बद क्या है? कोई अच्छी चीज़ देखी, अल्लाह के महबूब ने हुक्म फरमाया कि माशाअल्लाह कहो, सुबहान अल्लाह कहो, जिसके पास वो नेमत है अल्हम्दुलिल्लाह कह ले, इंशाअल्लाह नज़र बद नहीं होगी। उसका तरीक़ा बताया कि कोई अच्छी चीज़ आपने देखनी है और देखने के बाद आपने माशाअल्लाह पढ़ना है, ना आपका कोई नुकसान है ना अगले का कोई नुकसान है, और ये दुआ मांगनी है, अल्लाह मियाँ आपने इसको दिया है, मुझे भी नसीब फरमा, बात ख़त्म हो गई। बाज़ बंदे ऐसा दिल रखते हैं, ऐसा दिमाग और सोच रखते हैं कि अल्लाह इसके पास क्यों है, ख़त्म हो जाए, ज़ाया हो जाए, बर्बाद हो जाए, मिट जाए, ख़त्म हो जाए, मेरे पास आ जाए। ये अल्लाह को पसंद नहीं है और यही नज़र बद है। और अगर एक बंदा आपकी तारीफ़ करता है और उस पर माशाअल्लाह नहीं बोलता, आप कह लें अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तेरा शुक्र है, ये नेमत तूने मुझे दी है, तूने ही इस मुझे नवाजा है, अल्लाह मेरे इस भाई को भी दे दे, बस इंशाअल्लाह नज़र बद नहीं लगेगी। दूसरी चीज़ है बद नज़री, कि इंसान बाहर निकलता है तो इंसान दाएँ बाएँ ऐसी चीज़ों को देखता है जिससे अल्लाह ने देखने से मना फरमाया है। मसलन कुल लिल मुमिनीना यग़ुज़्ज़ू मिन अबसारिहिम, ईमान वाले जब तू बाहर निकल, कोई खातून तेरे सामने आ जाए, अपनी आँखों को झुका ले। कुल लिल मुमिनात यग़ुज़्ज़ुन मिन अबसारिहिन, ईमान वालियाँ, अल्लाह ने ख़वातीन को भी मुतवज्जे फरमाया कि आप जब बाहर निकलो तो आपके सामने मर्द आ जाए तो आप ना हर किसी को आंखें बार फाड़ देखती रहें, बल्कि आप भी अपनी आंखों को झुका लें, नीचे कर लें, ना देखें। एक सहाबी जो आंखों से नाबीना हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तशरीफ़ लाए, इजाज़त लेके। सैयदना अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा तशरीफ़ फरमा थी। जो ही वो सहाबी अंदर आए तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्मा आयशा को कहा कि आप पर्दा कर लें, उधर मुँह कर लें। तो अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने, या रसूलल्लाह, वो बेचारा माज़ूर है, उसकी आँखें नहीं है, नाबीना है। तो अल्लाह के महबूब ने फरमाया वो नाबीना है, आप तो नाबीना नहीं हो। और जिस तरह उसके लिए हुक्म है कि आप खातून को ना देखें, इस तरह ख़वातीन को भी हुक्म है वो मर्दों को ना देखें। ये नहीं कि नकाब लगाया हुआ है, बुरखा पहना हुआ है और मर्दों को देखती फिरती हैं, नहीं, अल्लाह ने मना किया है। बुरखा पहना है, अपनी आंखों को झुका के अपने काम के साथ काम रखें और अपने मकसद के लिए जहाँ जा रही हैं जाएँ, दाएँ बाएँ ना देखें, अल्लाह ने मना किया है। खैर बहरहाल अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को कहा कि जब बाहर जाओ, अल्लाह का हुक्म यह है यग़ुज़्ज़ू मिन अबसारिहिम, अपनी आँखों को नीचे कर ले, झुका ले, ना देखी। मैं या रसूलुल्लाह, देखो अल्लाह के महबूब ने फरमा दिया, अल्लाह का हुक्म है, बस उसके आगे सर तस्लीम खम है, कोई बात करने की ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन पर कुर्बान जाऊँ, उन्होंने हमारे लिए अल्लाह के महबूब से सवाल कर लिया कि या रसूलुल्लाह, अल्लाह का ये हुक्म तो है कि यग़ुज़्ज़ू मिन अबसारिहिम, अपनी आँखों को झुका लो। हम अपनी आँखों को झुका लेते हैं अल्लाह का हुक्म मान के, आपका हुक्म मान के, इस पर हमें बदला क्या मिलेगा, सिला क्या मिलेगा? हालांकि पूछने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन हमारे लिए सवाल किया।
اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم اللہ کے اس حکم پر عمل کرو گے کہ اللہ نے کہا ہے اس کو نہ دیکھو اور تم نے اپنی آنکھوں کو جھکا لیا، اس طرح ایک بار کرنے سے اللہ قیامت والے دن اپنے چہرے کی زیارت کرائیں گے۔ سبحان اللہ۔ اب جتنی بار صحابی نے کہا کہ یا رسول اللہ ہم اس پر عمل کریں، اتنی بار ہی اللہ کے چہرے کی آپ کو زیارت کرائی جائے گی۔ چھوٹا سا عمل نہیں ہے، بہت بڑا عمل ہے۔ اور ہمارے آج کل کی بزرگ اس کا نسخہ یہ بتاتے ہیں کہ جو بندہ باہر بدنظری کرتا ہے وہ اس بات پر عمل کرے کہ جب وہ نماز پڑھے خاص طور پر اپنی آنکھوں پر پورا کنٹرول رکھے، جب قیام میں کھڑا ہو، قرات کر رہا ہو، اپنے سجدے کی جگہ پر مضبوطی کے ساتھ اپنی آنکھوں کو جما کے رکھے، رکوع میں جائے تو اپنے پاؤں پر نظر جما کے رکھے، سجدے میں جائے تو اپنے سجدے کی جگہ پر یا اپنی ناک پر اپنی نظر کو جما کے رکھے، جب اتحیات کی شکل میں بیٹھ جائے تو اپنی گودی میں اپنا سر نہیں جھکانا، سیدھا سر رکھ کے اپنی گودی میں یوں نظر رکھے اور اپنی آنکھوں پر پوری مضبوطی کے ساتھ اس طرح اگر نماز پڑھے گا تو انشاءاللہ کسی بھی غلط چیز کے لیے اس کی آنکھ باہر نہیں اٹھے گی۔ یہ نسخہ ہمارے بزرگوں نے بتایا ہے اور اس پر عمل کیجئے، انشاءاللہ واقعتاً جو بندہ اس طرح اپنی آنکھوں پر کنٹرول کر کے نماز پڑھ لیتا ہے تو کسی بھی غلط چیز کے لیے آنکھ نہیں اٹھتی۔ نماز ویسے بھی اللہ نے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر فرمایا ہے، نماز کی ایسی خصوصیت ہے کہ ہر بے حیائی اور برائی کے کام سے یہ روک دیتی ہے۔ ایک بندہ آیا کہ یا رسول اللہ فلانا بندہ ہے، وہ نماز پڑھتا ہے ساتھ چوری بھی کرتا ہے۔ اللہ کے محبوب نے فرمایا وہ جو نماز والا عمل کرتا ہے نا، جو عمل تو اس کا بتا رہا ہے، وہ نماز والا عمل اس عمل کو روک دے گا۔ آپ بے فکر ہو جائے، اس نماز پڑھتا ہے نا، انشاءاللہ وہ رک جائے گا۔ ایک سے ابھی آیا کہ یا رسول اللہ دل کرتا ہے بیعت کر لوں، ایمان لے آؤں، آپ کو مان لوں، آپ کے ساتھ محبت کروں، آپ کی باتیں سنوں، لیکن شراب پیوں گا، وہ نہیں چھوڑتی۔ اللہ کے پیارے محبوب نے فرمایا ٹھیک ہے، ایک تیری مانتے ہیں، ایک میری مان لو۔ یا رسول اللہ کیا؟ میں تمہیں جھوٹ نہیں بولنا، بس باقی آؤ بیعت کرو، اسلام لے آؤ، کلمہ پڑھو، نماز پڑھو، میری بات کو سنو، مانو، عمل کرو، لیکن ایک بات ذہن میں رکھو، جھوٹ نہیں بولنا۔ مان گیا، چلا گیا، اور جب شراب نوشی کا ٹائم آیا، شراب پینے لگا، دل میں خیال آیا کہ اللہ کے پیغمبر نے اگر سویرے سوال کیا کہ میرے بیٹے رات کو شراب پی تھی، اگر میں کہتا ہوں نہیں پی تو جھوٹ ہے، میں اللہ کے محبوب سے وعدہ کر کے آیا ہوں کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا، بس اتنی ہی بات تھی، پلٹا آ گیا، دل صاف ہو گیا، شراب چھوٹ گئی، ایمان مضبوط ہو گیا، اللہ کے ساتھ تعلق جڑ گیا۔ ایک صحابی کے بارے میں آتا ہے، حیران کن بات ہے، زمانہ جاہلیت میں اس کی ایک محبوبہ تھی، مسلمان ہو گیا، لمبا واقعہ ہے، اچانک ایمان لانے کے بعد اسی خاتون سے، اس کی محبوبہ سے ملاقات ہو گئی اور اس نے پورا زور لگایا کہ وہ صحابی اس کی طرف دیکھے، اسے آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھا۔ کہا کہ وہ کیا کرتا ہے تو؟ میرے پیچھے پیچھے پھرتا تھا، مرتا تھا، ہر وقت مجھے دیکھتا تھا، اب میری طرف تو نے آنکھ نہیں اٹھائی۔ وہ صحابی کہنے لگا اب جس چہرے کو دیکھ لیا ہے، اب تیرا چہرہ دیکھنا پسند نہیں کرتا۔ اللہ عمل کی توفیق دے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔